अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि ड्रामा सीरियल इर्तुगरुल गाजी के चौथे सीजन की एपिसोड नंबर 22 में क्या होगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त आपको मिलती रहें। इस किस्त के शुरू में हम देखेंगे कि नूर गुल सिपाही बहादुर साहब को मारने के लिए आगे बढ़ते हैं, मगर इस पर इर्तुगरुल उसे रोक कर कहते हैं कि तुम लोगों को जहर बहादुर साहब ने नहीं दिया। इसके बाद इर्तुगरुल कहते हैं कि बहादुर साहब जा सकते हैं और इनके सिपाहियों को भी आज़ाद कर दो। इस पर बहादुर साहब गुस्से से कहते हैं कि तुमने नाइंसाफी से जो मेरी तौहीन की है, इसकी कीमत कैसे चुकाओगे। इस पर इर्तुगरुल उसे कहते हैं कि अब तक जो तुम करते हो कि उसकी सजा मिली है तुम्हें। अब से अपना दिमाग दुरुस्त जगह पर रखो ताकि तुम्हारा सर तुम्हारे कंधों पर सलामत रह सके। इसके बाद बहादुर साहब वहां से चले जाते हैं। बहादुर साहब के जाने के बाद इर्तुगरुल नूर गुल से कहते हैं कि अब से तुम अपनी हिफाजत करना। बहादुर साहब बदला लेने के लिए सबसे पहले तुम्हारे ऊपर वार करेंगे। इसके बाद आप देखेंगे कि आज से सिपाही अब्दुर्रहमान के साथ नेकिया से आने वाले ताजिर नेको को पकड़ने के लिए एक जगह पर घात लगाकर बैठे हुए हैं कि उन्हें नजर आता है कि नेको एक बहुत बड़े फौजी दस्ते के साथ आ रहा है और इनके पास बहुत सा जंगी सामान भी मौजूद है। इस पर आसिस अब्दुर्रहमान से कहते हैं कि ये जंगी दस्ता आरिस ने अपनी हिफाजत के लिए मंगवाया है। इस पर अब्दुर्रहमान कहता है अगर ये किले तक पहुंच गया तो हमें किले में हमले में मुश्किल होगी। जिस पर आसिस उसे कहते हैं कि तुम जाकर इस दस्ते की इत्तला इर्तुगरुल को दो और मैं किसी भी तरह इस दस्ते में घुसकर नेको से मालूमात हासिल करने की कोशिश करता हूँ। नेकिया से आने वाला फौजी दस्ता एक जगह रात गुजारने के लिए पड़ाव के लिए होता है कि इसी दौरान वहां आसिस आकर इनसे कहता है कि मैं हानली बाजार का एक ईसाई ताजिर हूँ। रास्ते में डाकुओं के खतरे की वजह से मैं रात आप लोगों के साथ गुजारना चाहता हूँ। इस पर ताजिर नेकू इससे तिजारत के मुतालिक कुछ सवाल करता है, जिनके जवाब देने पर नेकू अपने सिपाही से कहता है कि ये एक ज़हीन और वफादार ताजिर है, इससे तलवार ले लो और ये अब से हमारा मेहमान होगा। इसके बाद आसिस इनका पड़ाव का अच्छी तरह से जायजा लेता है। इसके बाद इस्लाहान और नूरगुल का खेमा दिखाया जाता है, जहां तबीब आरिफ जहर के असर की वजह से इनकी खराब होने वाली जल्द पर मरहम लगा रहे होते हैं। इसी दौरान हाइमा खातून कहती हैं कि अल्लाह का शुक्र है, इसने तुम दोनों को एक दूसरे के लिए फिर से जिंदगी बख्श दी। इसके बाद इस्लाहान इर्तुगरुल से पूछती हैं कि आलियाश बहादुर साहब का सिपाही था, इसके बावजूद भी आपने बहादुर साहब को क्यों छोड़ दिया। इस पर इर्तुगरुल जवाब देते हैं कि कुछ राज ऐसे हैं जिनका वजन पहाड़ों से ज़्यादा है, अगर वो बता दिए जाएं सबको कुचल देंगे। जब वक्त आएगा तो आप सब लोग ये जान जाएंगे कि असल मुल्जिम कौन है। इसके बाद बहादुर साहब का खेमा दिखाया जाता है, जहां इनकी बीवी कारजा खातून इनके ज़ख्म साफ करते हुए कहती हैं कि इस खून के बदले में मैं उनकी ज़िंदगी अजीरन कर दूंगी। इस पर बहादुर साहब कहते हैं कि उन्होंने हमारे कबीले के सामने हमें जलील किया है, लिहाजा जब मेरा बेटा सांझकार अपने कबीले के सिपाहियों के साथ वापस आएगा तो हम मरकज़ी खेमे पर कब्जा करके इस्लाहान और नूरगुल को कत्ल कर देंगे। इसके बाद मैं इर्तुगरुल पर मुश्किलात के पहाड़ गिराऊंगा। इसके बाद किले का मंजर दिखाया जाता है, जहां आरस के सिपाही जंगी मशकों में मसरूफ होते हैं। इस दौरान कमांडर कोस्तास गवर्नर आरस को इन मशकों के बारे में बताता है, जिसमें आरस उससे कहता है कि ये मशकें नाकाफ़ी हैं। इर्तुगरुल के सिपाही इस कदर बहादुर हैं कि वो किले की दीवारों पर बिच्छुओं की तरह चढ़ेंगे, जिनके खिलाफ हमारी तैयारी नाकाफ़ी है। इसके बाद कमांडर कोस्तास आरस को बताता है कि नेकिया से ताजिर नेको और जंगी दस्ते बहुत जल्द हमारे पास पहुंच जाएंगे। इन फौजी दस्तों के आने के बाद हमारे किले की हिफाजत यकीनी हो जाएगी। इस पर आरस खुश होकर कहता है कि हिफाजत के साथ साथ मैं तिजारत के मामलात के लिए हाली बाजार में ताजिर नेको को लगा दूंगा, जो तुम्हारे लिए मजीद फायदेमंद होगा। इसके बाद गवर्नर आरस कमांडर कोस्तास से कहता है, जिस तरह बहादुर साहब को इर्तुगरुल ने बेइज्जत किया है वो हमारा इत्तेहादी बन सकता है। इसके बाद गवर्नर आरस कमांडर से कहता है, जाओ और बहादुर साहब को हमारे किले में आने की दावत दो, फिर हम देखते हैं कि क्या वो हमारा इत्तेहादी बनने के लिए तैयार है या नहीं। इसके बाद काई कबीले को दिखाया जाता है, जहाँ रात के वक्त इर्तुगरुल अपने खैमे में तबीब आरिफ सिपाही नूरगुल और दूसरे दो सरदारों के हमरा कबीले और हानली बाजार के लिए पानी के नए कुओं के बारे में दरियाफ्त कर रहे होते हैं। तबीब आरिफ बताते हैं कि मैंने हानली बाजार के कुएं की जिम्मेदारी लोगों को सौंप दी है और बहुत जल्द वो काम मुकम्मल कर लेंगे।
اس کے بعد ارطغرل سپاہی بابر سے جنگی مشقوں کے بارے میں دریافت کرتے ہیں اور پھر سپاہی بابر سے کہتے ہیں کہ سپاہی نورگل اب سے جابدار قبیلے میں ہی رہے گا اور وہاں کا سردار بنے گا، لہٰذا کائی قبیلے کے سپاہیوں کا سپہ سالار اب سے تم ہوگے، جس پر سپاہی بابر ارطغرل کا شکریہ ادا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی اللہ کا حکم ہے، میں یہ ذمہ داری پوری طرح نبھاؤں گا۔ اس کے بعد جابدار قبیلے میں اصلاحان خاتون سپاہی نورگل کے ہمراہ اپنے قبیلے کے سرداران کو اکٹھا کر کے بتاتی ہیں کہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ بہت جلد سرداری کے لیے نیا جرگہ منعقد کرا کے نورگل کو قبیلے کا نیا سردار بنا دیا جائے گا، تاکہ بہادر صاحب کے غصے کی وجہ سے کسی بھی مشکل صورتحال سے بروقت اور ٹھیک طریقے سے نمٹا جا سکے۔ اس کے بعد ارطغرل اپنے مرکزی خیمے میں طبیب عارف سے کہتے ہیں کہ امیر ساتین تمہارے سلطان کو مار کر خود سلطنت پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، جس پر طبیب عارف کہتے ہیں کہ حضور پھر آپ یہ معاملہ سلطان کے سامنے کیوں نہیں اٹھاتے؟ اس پر ارطغرل انہیں کہتے ہیں کہ میں قلعے کی فتح کے بعد خود سلطان کے پاس جا کر ان کو ساری صورتحال سے آگاہ کروں گا، لیکن اگر مجھے اس دوران کچھ ہو جاتا ہے تو آپ خود جا کر یہ ساری بات سلطان تک پہنچائیں گے، جس پر طبیب عارف کہتے ہیں کہ اللہ تمہاری ریاست اور سلطان کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اسی دوران سپاہی عبد الرحمن اور سپاہی بابر وہاں آتے ہیں۔ عبد الرحمن ارطغرل سے کہتا ہے کہ بھائی تاجر نیکو کے ساتھ ایک بہت بڑا فوجی دستہ ہے، آسس خود ان کے قبیلے میں گھس گیا ہے اور مجھے آپ کی طرف پیغام دے کر بھیج دیا ہے۔ اس پر طبیب عارف کہتے ہیں کہ آرس کے ارادے خطرناک لگتے ہیں۔ اس پر ارطغرل سپاہی بابر سے کہتے ہیں کہ کل ہم اس دستے پر حملہ کریں گے، اور ساتھ میں وہ طبیب عارف سے کہتے ہیں کہ میرے جانے کے بعد قبیلے میں بچنے والے سپاہیوں کی مشقوں کی آپ خود نگرانی کریں گے۔ اس کے بعد ارطغرل اپنی تیاری کے لیے خیمے سے باہر بھیج دیتا ہے۔ اس کے بعد جابدار قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر بہادر صاحب اپنی بیوی کارجہ خاتون کے ساتھ خیمے میں موجود ہوتے ہیں کہ ان کو سپاہی آ کر بتاتا ہے کہ سانجار صاحب نے پیغام بھیجا ہے کہ وہ جابدار قبیلے کے قریب ہی پہاڑیوں میں موجود ہیں اور قبیلے پر حملے کے لیے بہادر صاحب کے پیغام کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس پر بہادر صاحب کہتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے، کل میں ان کے مرکزی خیمے پر قبضہ کر کے خود ان کو قتل کروں گا۔ اس پر بہادر صاحب کی بیوی کارجہ خاتون کہتی ہیں کہ اب ان کو پتہ لگے گا کہ بہادر صاحب کی کیا طاقت ہے۔ اس کے بعد بہادر اس سپاہی سے کہتے ہیں کہ میں کل سانجار سے ملنے جاؤں گا اور اس دوران تم قبیلے میں موجود ہمارے سپاہیوں کو جنگ کے لیے تیار کرو۔ اس کے بعد بہادر صاحب اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ اب قسمت کا پہیہ ہمارے حق میں چلنے والا ہے۔ اس قسط کے آخر میں قائی قبیلے کو دیکھا جا سکتا ہے، جہاں سپاہی بابر نیکو کے ساتھ آنے والے فوجی دستے پر حملے کے لیے سلیبوں کا لباس پہن کر دعا کرتے ہیں کہ اے میرے اللہ، اگر یہ پہننا میرا فریضہ نہ ہوتا تو میں کبھی نہ پہنتا۔ اسی دوران سپاہی بابر کی بیوی حفصہ خاتون خیمے میں آتی ہیں تو وہ ڈر جاتی ہیں کہ خیمے میں کوئی سلیبی فوجی بیٹھا ہوا ہے۔ اسی دوران وہ لکڑی کا ڈنڈا اٹھا کر مارنے لگتی ہیں تو سپاہی بابر اس کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ میں نے یہ کپڑے اس لیے پہنے ہیں کیونکہ یہ میرا فریضہ ہے اور میں جنگ پر جا رہا ہوں۔ اس کے بعد حفصہ اسے کہتی ہے کہ میرا دل کلمہ پڑھنے تک آ گیا تھا اس لباس میں تمہیں دیکھ کر۔ اس کے بعد سپاہی بابر وہاں سے جنگ کے لیے چلا جاتا ہے اور یوں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔